चले एक ऐसे देश में जहाँ हो सदाएं अनसुने गीतों की, जहाँ नदियाँ दरिया झरने शोर मचाए, जहाँ एक मुसाफिर नगरी नगरी दिल का हाल सुनाए। कारवां सराय, कारवां सराय, कारवां सराय, कारवां सराय। कारवां सराय में क़याम करने वाले तमाम मुसाफिरों की खिदमत में मेरा सलाम पहुँचे। और देखिए किस कारवां सराय में हम आपको लेके आए हैं कि इर्द गिर्द बुलंद बाड़ा पहाड़ हैं। और जैसा कि मैं पिछले एपिसोड में अर्ज़ कर चुका हूँ कि यहाँ स्कर्दू में जब भी मैं आया पहाड़ खाली थे, बेरू थे, चटियल थे। लेकिन अब चूँकि मई का महीना है तो कुछ कुछ बर्फ़ें वहाँ पे मौजूद हैं और हम साए में हैं एक पुराने 1948 के ओरिएंट एयरवेज़ के, और शंग्रीला में है, एक जन्नत में है। और मैंने ख़वातीनो हज़रात पिछले एपिसोड में आपसे वादा किया था कि मैं आपको आरिफ असलम ख़ान साहब से मिलाऊंगा। और आरिफ साहब के बारे में बड़ी कदीम रफ़ाकत है, मैं कहाँ से शुरू करूं, शायद इन्हें याद हो या ना याद हो। लेकिन एक दफ़ा जब मैं देवसाई से उतरा तो इनके यहाँ मैं ठहरा, कह लीजिए क़याम किया, तो दो चीज़ें मुझे याद। एक तो इन्होंने मुझे ख़बर दी कि प्रिंसेस डियाना का क्रैश हुआ है, आप सन का हिसाब लगा लीजिए, और वो हलाक हो गई। दूसरी कि नुसरत फ़तेह अली ख़ान भी फौत हो गए लंदन में। अच्छा यकीन मानिए, मैंने कहा कि डियाना तो खैर अपने बॉयफ्रेंड के साथ जा रही थी, ओवर स्पीड की या उसने, उसकी किस्मत ऐसी थी। लेकिन नुसरत का मुझे ज़्यादा दुख इसलिए भी हुआ कि नुसरत ने जाने से पेशतर लंदन आखिरी जो 2 प्रोग्राम रिकॉर्ड किए अपनी अहलिया और अपनी बेटी का हमरा, वो मेरे साथ किए। तो बात एक तो ये ख़बर मिली, एक ये कि भाई मैं उधर निकल गया, इनका एक सेबों का आर्चर्ड है। और माइंड यू कचूरा के जो सेब हैं वो मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि बहुत मीठे होते हैं, लेकिन ये लाहौर तक सर्वाइव कम करते हैं। जब मैं लेके गया ना तो वो फिर पीले पड़ गए या वटवा। तो मैंने देखा कि दरख्तों के नीचे सेबों की ढेरियाँ हैं हज़रत। तो मैं बड़ा फैसिनेट हुआ। तो मैंने आरिफ साहब से पूछा, अगले रोज़ मैं गया तो वहाँ पे सफाई हुई। तो आरिफ साहब से मैंने पूछा कि भाई वो सेब कहाँ गए। उनका जी वो तो हम घोड़ों को डाल देते हैं क्योंकि यहाँ नहीं रह सकते। तो ख्वाहिश यही की कि यार बंदा घोड़ा ही होता, स्कर्दू में होता और ऐसे सेब खाता। तो बहरहाल हम आरिफ साहब से बात करते हैं। इनका तफसीली तारफ़ मैं पहले करवा चुका हूँ। मैं आगाज़ करना चाहता हूँ कि आप किस उम्र में पहली मरतबा स्कर्दू आए? मैं जी 19 नहीं, आपकी उम्र क्या? उम्र मेरी होगी कोई 22 साल जी। अच्छा। और मैं आया था मैं बाहर था, आउट ऑफ द कंट्री था, कनाडा में था बहुत ज़्यादा। अच्छा। तो वालिद साहब जब काम कर रहे थे यहाँ पे, तो मैंने कहा वापस आना पड़ेगा उनको हेल्प करने के लिए। तो मैं फिर 1989 में वापस आ गया था। तो उससे पहले तो आते रहे हम जब छोटे थे उस ज़माने में। मैं चाहता हूँ जब आप छोटे थे जी, जब आते थे तो उस ज़माने का स्कर्दू कैसा था? कुछ था ही नहीं। हम पैदल आते थे एयरपोर्ट से। एयरपोर्ट पे जहाज़ उतरता था मिट्टी के अंदर गर्दे में, और वहाँ से पैदल आते थे। और गांव वाले लोग खड़े होते थे मुर्गियाँ लेके, कोई अंडे लेके, कुर्बानी लेके, जी डॉक्टर साहब आ रहे हैं। अच्छा। तो मेरी वालदा मरहूम और वालिद साहब आते थे घोड़े पे। डॉक्टर साहब किसको कहते थे? वालदा जी। अच्छा जी, वो आती थी साथ। अच्छा अच्छा। उनको डॉक्टर कहते थे। अच्छा। क्योंकि उन्होंने लोगों को सिखाया कि सफाई कैसे होती है, टूथ ब्रश इस्तेमाल करना, साबुन। अच्छा, आप वहाँ से चलते थे पैदल एयरपोर्ट से? आज से 50-60 साल पहले की बात है। कोई 65 ईयर्स हो गए, 65 ईयर्स बैक। उस ज़माने का स्कर्दू सिंपल लोग थे, लोग बिल्कुल सिंपल थे जी। और पुराने लिबास पहनते होंगे। और उनको ये है कि उनको पैसा भी नहीं पता था रुपया क्या चीज़ है। अच्छा, रुपया भी नहीं पता था। फिर मेरे वालिद साहब ने अब तो बहुत ज़्यादा पता। अब स्कर्दू वालों को रुपए का ही पता है। अच्छा, ज़्यादा महंगे हो गए हैं लाहौर से। वही।
تو ان کو اس زمانے میں ہم نے ان کو کارپینٹری سکھائی، میرے والد صاحب نے میسن بنایا، پینٹر بنایا، انہوں نے چیزیں سیکھی، پھر ساتھ ہیلپ کیا. ہمارے لاہور سے لوگ آتے تھے کام کرنے کے لیے، ان کے ساتھ یہ لگے رہے اور ابھی کارپینٹرز بن گئے وغیرہ. اچھا یہ جو ریسارٹ ہے میرا خیال ہے یہ پہلا تھا اسکردو میں اس لیول کا. جی اس سے پہلے تھا نہیں. جی مطلب ہے کہ میں پچھلے پروگرام میں تذکرہ کر چکا ہوں کہ بریگیڈیئر اسلم صاحب میرے والد صاحب کو جانتے تھے اور وہ آیا کرتے تھے 1-2 مرتبہ. اور یہاں کے گلاب جو تھے ہم نے اس زمانے میں سپلائی کیے تھے، جی جو ماشاءاللہ ابھی رنگ روپ دکھا رہے ہیں. جی اور مجھے جو گلاب ہیں ان میں سے مہک آتی ہے بریگیڈیئر صاحب کی بھی اور اپنے والد صاحب کی. اچھا ماشاء اللہ. اچھا تو کچھ اپنے والد صاحب کے بارے میں بتائیے کہ ہی از اے لیجنڈری شخصیت. کتابیں ہیں بے شمار، بلکہ آپ نے ایک کتاب لکھی ہے جی اور یہ اپنے والد کے بارے این آئیکن آف لبریشن گلگت بلتستان. اچھا اس کو میں نے جستا دیکھا ہے، نقشے دیکھے ہیں، تصاویر دیکھی ہیں اور جہاں جہاں وہ گئے وہ سارا کچھ. جی اور شنگریلا کی پرانی تصویر پیچھے وائٹ سفیدے ہیں، جی ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. بالکل جی. اچھا تو ان کے بارے میں بتائیے کہ وہ آپ کے دادا یا پردادا سنا تھا کہ پٹھان تھے؟ جی میرے پردادا ہم تیرا سے ہیں جی، تیرا افریدی ہیں. اچھا میں ہیں ہی افریدی ہاں اوریجنلی. ہاں ان کی میں نے ایک تصویر دیکھی، بڑی باروب شخصیت، جی یوں کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، پرانا لباس، تلوار ہاتھ میں. تلوار ہاتھ میں. اور آپ نے یہ بھی بتایا تھا کہ رنجیت سنگھ نے انہیں طلب کیا تھا جی کہ ڈوگرے ان کو بہت پریشان کرتے تھے. بالکل جی بالکل. تو آپ کے پردادا ڈوگروں سے نپٹنے کے لیے یہاں پہ آئے. 2000 افریدی آئے تھے. ہاں گئے تھے. اچھا مطلب ہے کہ ان کے ساتھ افریدی بھی آئے. جی اچھا اچھے افریدی بھی ہوں گے، برے بھی ہوں گے. جی ہاں. اچھا اچھا عارف صاحب، میں نے جو بھی آپ کی فیملی ہسٹری کا مطالعہ کیا، جی تھوڑا بہت لوگوں کے بارے میں بھی میں جانتا ہوں. جی میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں کوئی ایسی فیملی ہوگی جس میں اتنے زیادہ اہم نیشنل ہیروز ہوں. اور ایک طویل اس میں ہے، ان کے آپ والد صاحب بھی شامل ہے جی اور ایئر مارشل اصغر خان آپ کے چچا تھے. جی جی اچھا آپ کو یاد ہے ایئر مارشل اصغر خان جب وہ جوانی میں تھے؟ بالکل یاد ہے جی. میں بالکل یاد ہے جب ایئر فورس چیف بنے تھے ہاں اور قائد اعظم آئے تھے رسالپور. ہاں شروع میں کتنی عمر تھی ان کی ایئر مارشل اصغر خان کی؟ ان کی 34 تھی ہاں جب پاکستان بنا تھا تو آئے تھے. تو اس کے بعد جب 36 کی ایج میں ہوئے ہاں تو ایئر چیف بن گئے. تو ہی واز دی ینگسٹ ایج. ینگسٹ ایئر چیف ٹل ناؤ آن ریکارڈ. ہاں اور وہ 12 سال ایئر چیف رہے ہاں اور ان کو فادر آف دی ایئر فورس کہا جاتا ہے. بالکل درست. اچھا میں ایک اور بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جتنی ترقی کی ہم نے، ایک ایئر مارشل اصغر خان اور بعد میں بھی جب وہ سیاست میں آئے تو جتنے کھڑے وہ تھے جی وہ اسی لیے کامیاب نہیں ہوئے، کھڑے تھے وہاں کھوٹے چلتے. اصولی آدمی تھے، انسان جی ہاں. تھے. تو دوسرا ایئر مارشل نور خان جی ہاں. جنہوں نے PIA کو، تو انہوں نے کس عروج پہ پہنچایا ایئر فورس کو، PIA کو، یہ ان کا سب کا آپس میں ایک. اور اس کے بعد بگاڑ ایسا پیدا ہوا کہ وہ چلتا ہی آ رہا ہے. کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اتنے بڑے بڑے ادارے تھے. میں انہیں کہتا ہوں آپ تصور نہیں کر سکتے کہ یہ پاکستان کتنا خوبصورت ہوا کرتا. جی جی یہاں دنیا کے بہترین ادارے تھے، یہاں دنیا کے بہترین انسٹیٹیوشن تھے. جی وہ کہتے ہیں بگاڑ. پھر میں کہ اٹ واز اے ڈکلائن. اور ڈکلائن جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ اس کے کچھ عوامل ہیں، وہ ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں. جی لیکن باہر طور ہم ایئر مارشل اصغر خان کو اور نور خان کو یاد کرتے ہیں کہ وہ بڑے لوگ تھے. جی کارواں سرائے، کارواں سرائے، کارواں سرائے، کارواں سرائے.